एक दिन ख्वाब देखता हूँ कि वो वक्त आएगा जब पाकिस्तानी दुनिया में जाएंगे तो जिस तरह एक दफ़ा एक वक्त ऐसा था कि इंडोनेशिया और मलेशिया में मुसलमान ताजर जब गए तो लोगों ने उनका किरदार देख के, मुसलमान ताजरों का किरदार देख के लोग मुसलमान हो गए। इंशाल्लाह वो भी दिन आएगा जब हमारा पाकिस्तानियों का किरदार देख के लोग इस्लाम की तरफ आएंगे। मैंने अपनी जिंदगी के तजर्बे से और दुनिया को स्टडी करते हुए मैं अपने दीन की तरफ आहिस्ता आहिस्ता आता गया। और मैं जो बातें करता हूं वो मैं एक स्कॉलर की हैसियत से नहीं करता। वो इंसान जो अपने आप को बड़ा खुशकिस्मत समझता है कि अल्लाह एक अपना कभी किसी के ऊपर खास करम करता है तो उसको वो ईमान दे देता है। अल्लाह का जो सबसे बड़ा तोहफा, मैं अपने बेटों को भी ये बताता हूं कि अगर किसी जो सबसे बड़ी नेमत अल्लाह किसी को दे सकता है वो है ईमान की। बोला नहीं, वो है ईमान की। अगर ईमान इंसान को दे देता है, मेरी नजर में, फिर से मैं एक स्कॉलर नहीं अपनी हैसियत से बात कर रहा हूं, वो इंसान को आजाद कर देता है। जो ईमान है वो सच्चा ईमान है ही वो जो एक इंसान को आजाद कर देता है। क्योंकि वही जब आप ला इलाहा इल्लल्लाह आपके दिल में जब अल्लाह ईमान डाल देता है उसका मतलब ही कुछ और हो जाता है। बनिस्बत के हम दुनिया में मैंने बड़े मुसलमान देखे हैं, कलमा भी पढ़ते हैं, लेकिन उनको आज़ाद नहीं करता। कुरान की एक मैंने आयत पढ़ी थी कि ईमान वाला आदमी ईमान वाले आदमी को पहचान लेगा। वो कैसे पहचानेगा? मेरी नज़र में वो आज़ाद हो जाते हैं, वो अपनी नफ्स पे काबू पा जाते हैं, उनके खौफ दूर हो जाते हैं, वो लालच को कंट्रोल कर लेते हैं, पैसे को इस्तेमाल करना सीखते हैं, पैसे से इस्तेमाल नहीं होते। सबसे बड़ी बात कि वो सिवाय अल्लाह के किसी के सामने नहीं झुकते। जो खौफ का बुत मेरी नजर में, मेरी जिंदगी के तजर्बे में, जो अल्लाह ने इंसान को अशरफुल मखलूकात बनाया, अजीम मखलूक, वो इसलिए अपनी परवाज नहीं कर सकता। सबसे बड़ा जो बुत जब वो नहीं तोड़ता वो है खौफ का बुत। मरने से मैं डरता हूं, मैं जालिम के सामने नहीं खड़ा होता। मैं नौकरी कर रहा हूं, मैं अपने ज़मीर के खिलाफ जाता हूं कि मेरी नौकरी ना चली जाए। मैं तो इसको भी शिर्क समझता हूं। जिधर आप अपने ज़मीर का सौदा करते हैं और राय हक से हटते हैं, मेरी नजर में तो वो भी शिर्क है। पैसे की पूजा करना, पता है कि मैं चोरी कर रहा हूं, करप्शन कर रहा हूं, लेकिन मैं हर चीज जस्टिफाई कर लेता हूं कि जी मेरे घर में पैसा नहीं था इसलिए चोरी कर रहा हूं। मैंने तो जिंदगी में लोगों को हर चीज को जस्टिफाई करता देखा है। कत्ल को भी वो जस्टिफाई कर देते हैं, करप्शन को, कत्ल को, झूठ को, जना को, सब कुछ जस्टिफाई इंसान कर सकता है। तो जो ईमान होता है वो इंसान को बदल देता है। वो असल में इंसान का जो किबला है वो सही किबला आ जाता है, उसका डायरेक्शन जिंदगी का बदल जाता है। वो बजाय दुनिया में रहने के वो अपनी आखिरत की फिक्र करनी शुरू कर देता है और वो फिर उसका कैरेक्टर भी बदलना शुरू हो जाता है। कभी भी इंसान का कैरेक्टर नहीं बदलता मेरी नजर में, जब सिर्फ ईमान ही कैरेक्टर बदल सकता है इंसान का। तो ये मैं समझता हूँ सबसे बड़ी नेमत अल्लाह की। तो जब मैं वजीर आजम बना और मेरा ये सारी दुनिया का तजर्बा था कि वो लोग, वो मुल्क जो आगे निकल गए, जो तरक्की याफ्ता मुल्क हैं, जिधर हमारे यहाँ से पाकिस्तानी मरते हैं वीजा लेके उन मुल्कों में जाने के लिए। मैंने जब उन मुल्कों को स्टडी किया तो मेरे मोअज़्ज़ज़ मुशाइख, मैं इस नतीजे पे पहुंचा
کہ وہ مدینہ کے ریاست کے اصولوں پہ ہمارے سے زیادہ قریب ہیں. ادھر عدل اور انصاف کا نظام ہمارے سے بہتر ہے, ادھر ان کی میرٹ کا نظام بہتر ہے, ادھر انسانیت کا نظام بہتر ہے. فلائی ریاست, میں آپ کو کئی ایسی ریاست بتا سکتا ہوں اسکینڈینیویا میں, اور اگر آپ کبھی پاکستانی ملے ادھر سے تو ان سے پوچھیں کہ انسانیت کیا ہوتی ہے. ہمارے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تب تقریباً 1500 سال پہلے دنیا کی سب سے پہلی فلائی ریاست بنائی تھی. اس سے پہلے تو کوئی فلائی ریاست نہیں تھی, بادشاہ تھی, طاقتور کے پاس سب کچھ تھا, کمزور کے پاس کچھ نہیں تھا. جو انسانی نظام اور جو جانوروں کے نظام میں فرق کیا ہے؟ جانوروں کے نظام اور انسان میں کیا فرق ہے؟ میری نظر میں جو اللہ نے اپنے سارے پیغمبر بھیجے تھے 1,00,000 سے زیادہ, وہ سارے ایک ہی پیغام دینے آئے تھے کہ جانوروں کی جو جانوروں کی بستی ہوتی ہے اس میں انصاف نہیں ہوتا. اس میں جس کی طاقت اس کے پاس سب کچھ ہے, کمزور کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی اس میں, اور وہاں انسانیت نہیں ہوتی. جو کمزور ہوتا ہے وہ بھوکا مر جاتا ہے. وہاں جو انسانی نظام ہوتا ہے, انسانی نظام فرق ہی ان دو خاص چیزوں پہ ہوتا ہے کہ وہاں انسانیت ہوتی ہے, وہاں رحم ہوتا ہے, اور پھر ادھر عدل اور انصاف ہوتا ہے. یہ دو بنیاد ہیں جو فرق کرتی ہے ہمیں جانوروں سے. اور سارے اللہ کے پیغمبروں کا بنیادی پیغام ہوتا ہی ہے. تو ہم نے جو مغرب میں ریاستیں دیکھی, مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ میں نے پاکستان میں تو نہیں دیکھا ویسی انسانیت. میں نے تو یہاں ویسا انصاف نہیں دیکھا. میں نے تو میرٹ بھی انصاف کا حصہ ہے کہ جو محنت کرتا ہے اس کو اس کا حق ملنا چاہیے. میں نے تو یہاں نہیں دیکھا. آپ دیکھ لیں, آپ کے خاندانی یہ جو 2 پارٹیز ہیں, 2 خاندان ہیں, وہ ان کے خاندان کے علاوہ کوئی اوپر ہی نہیں آ سکتا. یہ تو مدینہ کی ریاست آپ سٹڈی کریں, جو محنت کرتا تھا, جو اچھے کام کرتا تھا, وہ اوپر چلا جاتا تھا. سلمان فارسی کی مثال دیتے ہیں, تو باہر سے آیا تھا, اس کو انہوں نے کیونکہ اس پہ قابلیت تھی اس کو اوپر آنا پڑا. میریٹوکریسی تھی, وہ انصاف کا حصہ ہے. ہمارے ملک میں دیکھ لیں کتنی میریٹوکریسی ہے. میں نے کہہ دیا کہ آرمی چیف کو میرٹ پہ آنا چاہیے, مصیبت پڑ گئی ساری جگہ. تو یہ ہمارے مسئلہ یہ ہے کہ میرٹ کا مطلب ہی نہیں ہمیں سمجھ. آپ اگر دنیا میں مقابلہ کر لیں, جس معاشرے کے اندر انصاف اور میرٹ ہوتا ہے وہ آگے نکل جائے گا اس معاشرے سے جس میں میرٹ نہیں ہوتا. 2 کرکٹ ٹیم چلے, میں نے کرکٹ میں 20 سال دنیا میں انٹرنیشنل کرکٹ کھیلا. ایک کرکٹ ٹیم میرٹ پہ سلیکٹ ہوتی ہے, دوسری سفارشوں کی ہوتی ہے. جو مرضی آپ کر لیں میرٹ والی ٹیم جیت جائے گی. اسی طرح جس ملک کے میرٹ پہ ادارے اوپر آتے ہیں وہ آگے نکل جائے گی. تو سب سے پہلے تو انصاف, اور پھر جو فلائی ریاست جدھر انسانیت ہوتی ہے, جدھر آپ اپنے کمزور طبقے کی فکر کرتے ہیں, جدھر آپ ذمہ داری سمجھتے ہیں کہ میرا جو لوگ ہیں بیچارے جو نچلے طبقہ ہے, ہماری اسٹیٹ کی ذمہ داری ان کو تعلیم دیں, ان کے لیے علاج کریں, ان کا صحت کا دھیان رکھیں, ان کی نوکریاں کریں. یہ آج آپ یورپ چلے جائیں, برطانیہ چلے جائیں, آپ ان ملک کو علی پیچھے ہو, آپ دنیا میں چلے جائیں, ہر جگہ کے اوپر آپ کو یہی نظر آئے گا کہ بہتر ان کا سسٹم, سوشل سیکیورٹی سسٹم بہتر ہے. فلائی ریاستیں ہیں وہ